देखें, इन्होंने अभी सिर्फ झलकियां देखी हैं। मैंने इनको जून की 30 तारीख को समझाया था कि आपको पहली दफा टक्कर के लोग मिले हैं। ये मेरी बात का मजाक उड़ा रहे थे। जब ये मुझे ठुड्डे मारते थे, ये मुझे कहते थे दे अब टक्कर। मेरे हाथ बांध के मुझे ये कहते थे हमें टक्कर दे, मेरी आंखें बांध के ये मुझे कहते थे टक्कर दे। तो ये मैं आपको कुछ और बता रहा था कि ये पाकिस्तान की मिडिल क्लास है, ये आपको नहीं छोड़ेंगे, ये आपको टक्कर देंगे, ये मर जाएंगे आपके हाथों, लेकिन रुस्वा और जलील नहीं होने देंगे। ये वो लोग हैं जो हमेशा आपके पीछे खड़े रहे हैं। ये वो लोग हैं जिन्होंने हर लड़ाई में आपका साथ दिया है, जिन्होंने हर जगह पे आगे भरकर आपसे आगे खड़े हुए हैं, हर जगह पे आके आपके लिए इन लोगों ने दुआएं की हैं। ये बड़े शानदार लोग हैं, ये बड़े जबरदस्त लोग हैं। ये आपसे नहीं हारेंगे, आपको इनसे हारना पड़ेगा। अगर आप इनसे हारेंगे तो पाकिस्तान जीत जाएगा, और अगर आप इनको हरा देंगे ना तो पाकिस्तान हार जाएगा। यही लोग पाकिस्तान है, जो पाकिस्तान की मिडिल क्लास है, जो पाकिस्तान को चलाते हैं। मैंने बहुत दफा ये बात समझाई थी, और महफिलों में अलग भी समझाई, टीवी चैनल पे भी समझाई, तकरीर करके भी समझाई। जो जो तरीका मुझे आता था मैंने ये बात समझाई है। अब इनको नहीं समझ आ रही तो इनकी अपनी मर्जी है, लेकिन और टेस्ट करना है ना लोगों को, गोलियां मारें और लोगों को, औरतों को पकड़ के, गिरबान से पकड़ के एक औरत को घसीट रहा है यार पुलिस वाला, उसके अपने घर में माँ बहन नहीं है। ये कौन सा तरीका है? मार रहे हैं औरतों को, बच्चियों को, 13 साल की 12 साल की बच्चियों को गिरफ्तार कर लिया। मैंने गाड़ियों के अंदर उनको बैठे हुए देखा, उन्हें बालों से पकड़ के खींच रहे हैं। ये क्या हो रहा है? और दूसरी तरफ जिस तरीके की गोलियां चली हैं कई जगहों पे और रिपोर्ट हुई हैं, सोशल मीडिया के ऊपर ही रिपोर्ट हुई हैं, क्योंकि पाकिस्तान के मीडिया को तो मना कर दिया, आपने कुछ दिखाना नहीं है। आलमी मीडिया इस वक्त पाकिस्तान का मुंह चढ़ा रहा है। पूरी दुनिया का मीडिया पाकिस्तान से मनाजिर और विजुअल दिखा रहा है और रिपोर्टिंग कर रहा है। पाकिस्तान के मीडिया का गला घूंट दिया है कि आप रिपोर्टिंग नहीं कर सकते, आप दिखा नहीं सकते, आप बता नहीं सकते। ये फस्तायत इस वक्त पाकिस्तान में चल रही है। कब तक चलाएंगे? दुनिया ग्लोबल विलेज है। सुबह आपको इंटरनेट खोलना पड़ेगा, आपके बैंक्स नहीं चलेंगे, आपका निजाम नहीं चलेगा, आप ऑलरेडी डिफॉल्ट कर रहे हैं। आप कितने दिन तक इंटरनेट बंद करेंगे? और क्या आप कारोबारी जिंदगी पाकिस्तान में चला लेंगे? ये लोग आपसे नाराज हो जाएंगे। ये लोग पाकिस्तान के चलाने के अंदर आपका हाथ नहीं बढ़ाएंगे। फिर आप क्या करेंगे? आप क्या करेंगे? अपनी आवाम से आप नहीं लड़ सकते। आप कितने भी ताकतवर हो, अपनी आवाम से आप नहीं लड़ सकते। यही लोग हैं जिन्होंने आपको पाला है। अब मैं ये सिर्फ समझाना चाह रहा हूं पाकिस्तान के तमाम इदारों को। और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान अगर आज भी नहीं जागती तो फिर पता नहीं कब जागेगी। यानी मुझे अच्छी तरह याद है 9 अप्रैल की रात को एक जज इसलिए जागा था कि पाकिस्तान के अंदर कोई मार्शल लॉ ना लग जाए, और उनको ख्वाब आ गया था। दूसरा जज इसलिए जागा था कि वहां पे उनको भी खतरा था पाकिस्तान के अंदर कोई गैर कानूनी इकदाम ना हो जाए। आज कोई भी जज नहीं जाग रहा। वहां लोगों को गोलियां लग रही हैं, औरतों की तस्लील की जा रही है, मार कुटाई हो रही है। साबिक वजीर आजम को गिरबान से पकड़ के गिरफ्तार करके ले गए हैं, और एक ऐसे मुकदमे में, यानी इमरान खान को क्या प्रॉब्लम था मुकदमा जाके फेस ना करने में? इन्होंने इससे पहले इस्लामाबाद में खुफिया एफआईआर रखी हुई थी, और वो जो खुफिया एफआईआर थी वो इस्लामाबाद के एक ब्यूरोक्रेट ने दर्ज करवाई थी ऑन द डायरेक्शन ऑफ राणा सनाउल्लाह। वो जो खुफिया एफआईआर थी, वो एफआईआर मुझे एक शख्स ने बताया था और मैंने इमरान खान साहब को आगाह कर दिया था, और उन्होंने अपनी ओमनी एक बेल करवा ली थी इस्लामाबाद से। ये ईद से पहले की बात है। इन्होंने ईद के ऊपर अटैक करना था, लेकिन उनका मनसूबा नाकाम हो गया था। अब इसी तरह ये एक मुकदमा रखा हुआ है, एक इंक्वायरी रखी हुई है। उसमें छुट्टी वाले दिन लेफ्टिनेंट जनरल साहब जो रिटायर्ड हैं, वो नैब का पहले उनको बनाया जाता है चेयरमैन, इसलिए कि वो बात मानेगा, दूसरा मान नहीं रहा था, और लेफ्टिनेंट जनरल साहब को लाके बिठाया गया। उन्होंने जनाब छुट्टी वाले दिन दस्तखत किए वारंट पे, और अब इमरान खान साहब को गिरफ्तार कर लिया गया। आप इसका मतलब समझिए, आप इसका मतलब समझिए। और जो रेंजर्स ने इमरान खान की गिरफ्तारी की है ना, विजुअल्स पाकिस्तान में हमारे इदारों का पीछा करेंगे, ये पीछा करेंगे विजुअल्स। ये अच्छे विजुअल्स नहीं है, ये अच्छे विजुअल्स नहीं है। ये बहुत नामुनासिब हरकत हुई है जो आज की गई है। पुलिस गिरफ्तारी करती तो अलग बात होती। इमरान खान साहब की गिरफ्तारी को कानूनी करार दे दिया है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। आज सुबह से जो लोग उम्मीदें बांध रहे थे वहां से बीपर दे रहे थे। मैं तो पहले ही कह रहा था ये गोंगलुओं से मट्टी झाड़ रहे, इन्होंने कुछ नहीं करना। ये चीजें तय करके की जाती है। मुझे अच्छी तरह याद है ना कहाँ से रिक्वेस्ट आती है और कैसे आती है। मुख्तलिफ मामलात में अब हम ये सारा कुछ होता हुआ देख चुके हैं। ये मामला आगे नहीं बढ़ना, सिर्फ एक ही आदमी है, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल साहब। वो इसका नोटिस ले गए। पाकिस्तान में आग लगी हुई है, मैं पाकिस्तान का चीफ जस्टिस हूँ, लेकर आओ सारा कुछ मेरे पास। ये क्या कर रहे हो तुम लोग मुल्क के अंदर? तो उनको भी दीवार के साथ लगाया हुआ है, उनकी भी बड़ी ऑकवर्ड सिचुएशन है। चले वो कम से कम ये तो ऑर्डर करें ना पाकिस्तान में फौरी तौर पे इलेक्शन करवाए जाएं। और अगर 14 और इमरान तारीख भाई को सुनने में आ रहा है उनको हाउस अरेस्ट, वो खबर दुरुस्त है गलत है? किसको? चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को? जी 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 इमरान भाई, नहीं, पॉसिबल नहीं है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को अगर ये हाउस अरेस्ट करेंगे तो फिर कहानी खत्म है। फिर आप मेरी बात याद रखिएगा, फिर कहानी खत्म हो जाएगी। फिर सारे जजेस को घर चले जाना चाहिए और सारी अदालतों को ताले लगा देनी चाहिए। फिर जो है ना, अदालतों को ताले लगाने के बाद जो एस्टेब्लिशमेंट के दफातर है वहां पे जाके चाबियां दे देनी चाहिए कि जनाब कल से आगे मुकदमा सुन लीजिएगा।
ہم اپنے اپنے گھر جا رہے ہیں، پھر ایسے ہی ملک چلے گا۔ دیکھیں جی، پاکستان کے اندر ایک فاشزم ہے، عمران خان کی جان کو خطرہ ہے، وہ یہ پہلے بھی کہہ چکے ہیں، اور انہوں نے اپنے تمام ونگز کو بتایا تھا کرنا کیا ہے۔ میرے خیال میں پاکستان تحریک انصاف کے عمران خان کے بعد قیادت کے اندر اتنے گٹس نہیں ہے، یا وہ اتنی بہادری سے چیزوں کو فیس نہیں کر رہے، اور بہت سارے لوگ عجیب عجیب باتیں کر رہے ہیں۔ مجھے ایسا لگتا ہے کہ جو اوورسیز پاکستانی ہیں انہیں اپنے اپنے ملکوں کے اندر آپس میں رابطہ کر کے اکٹھے ہونا چاہیے، اکٹھے ہو کر احتجاج رجسٹر کرنا چاہیے۔ فزیکلی باہر نکل کے احتجاج کرنے کا مطلب کچھ اور ہوتا ہے، دنیا کے اوپر پریشر جائے گا، اور دنیا پھر پاکستان کو کہے گی بھئی یہ تم کیا کر رہے ہو اپنے ملک کے اندر۔ اس کے اوپر کنسرن آنا چاہیے پوری دنیا سے۔ پاکستان ایک ایسا ملک ہے جس کو دنیا نظر انداز نہیں کر سکتی، اور پاکستان کی سچویشن اس وقت بہت بری ہے۔ دنیا کو کون بتائے گا کہ ہماری سچویشن بری ہے؟ دنیا کو اوورسیز پاکستانی بتائیں گے کہ ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے اور ہماری سچویشن کیا ہے۔ اوورسیز پاکستانیوں کو خود ذمہ داری لینی چاہیے، وہ ہم سے زیادہ سمجھدار ہیں، ہم سے زیادہ چیزوں کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، انہیں زیادہ اچھا آئیڈیا، ان کا انٹرنیٹ بھی چل رہا ہے۔ انہوں نے وفاداریوں کی بنیاد کے اوپر کی تھی۔ افتخار چودھری کے لیے کمپین کا جو ایک بڑا حصہ تھا وہ پی ایم ایل این نے چلایا تھا، اور پوری کمپین کو ہائی جیک کر لیا تھا۔ انہوں نے افتخار چودھری کو واپس چیف جسٹس بنانے کا سہرا اپنے سر پہ باندھا تھا۔ عمران خان کو تو اس وقت اریسٹ کروا دیا گیا تھا، اور وہ پلاننگ کے ساتھ کیا گیا تھا۔ معاملہ یہ ہے کہ افتخار چودھری نے جو جتنے بھی ججز بھرتی کیے ہیں اس دور کے اندر، وہ سارے کبھی بھی ایک سائڈ سے یا ایک لائن کو چھوڑ نہیں سکیں گے۔ یہ بات ایک سچی بات ہے، اور وہ اس وقت سینیورٹی کے اندر ہیں، اور انہی کی وجہ سے ایک امبیلنس کریٹ ہو رہا ہے۔ اور ان ججز نے ایون کچھ فیصلے تک نہیں لکھے ہوئے، یعنی اپنی سمجھ کے مطابق یا اپنی دانش مندی کے مطابق ان کے فیصلے بھی آپ کو کوئی ایسے نہیں ملتے، اور ان کا ان پٹ بھی کوئی نہیں ہے فیصلوں کے اندر۔ تو یہی تو ضد پڑی ہوئی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں کہ سینئر ججز آئیں گے یا قابل ججز آئیں گے۔ چیف جسٹس کہتے ہیں کہ قابل ججز، جن کا ریکارڈ اچھا ہے، جنہوں نے شاندار طریقے سے کام کیا ہے، جنہوں نے بڑے اعلیٰ قسم کے فیصلے دیے ہیں، ان کو لایا جائے۔ جبکہ دوسری جانب جو پی ایم ایل این ہے، ان کی ضد ہے کہ کچھ بھی کریں، لانا چاہیے سینئر ججز کو جو افتخار چودھری صاحب نے بھرتی کیے تھے۔ اب یہ ہے جی اصل معاملہ، اور پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این اس دور میں ہوا کرتے تھے، انہوں نے مل کر بھی جو کیا وہی اب آپ بھگت رہے ہیں۔ اس میں پی ٹی آئی کا تو ان پٹ تھا ہی نہیں، اور اس کو تو آپ اس میں بلیم کر نہیں سکتے۔ جہاں تک بات ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کی، تو میں پہلے سے ہی کہہ رہا تھا ان سے نہیں ہو پائے گا۔ دیکھیے اس بات کو سمجھیے، یہ فیصلے بہت بڑے پیمانے پر ہوتے ہیں، بہت اوپر ہوتے ہیں، اور بہت مشکل ہوتا ہے کسی جج کے لیے ان چیزوں کے سامنے آ کر کھڑے ہو جانا۔ اب آپ اندازہ کیجئے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے ایک فیصلہ دیا ہوا ہے، وہ اپنے فیصلے پر عمل درآمد نہیں کروا پا رہے، اور حکومت کے اوپر توہین سیدھی لگتی ہے قانون کے مطابق، وہ توہین بھی نہیں لگا پا رہے۔ اگر یہی اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل ہوتی تو حکومت ابھی تک گھر جا چکی ہوتی، یہی اسٹیبلشمنٹ اگر نیوٹرل ہوتی تو حکومت فارغ ہو گئی ہوتی، اور اگر سپریم کورٹ کے پیچھے کھڑی ہوتی تو اب تک تو حکومت پتہ نہیں کب کی گھر جا چکی تھی، الیکشن بھی ہو چکے ہوتے۔ تو یہ سب کچھ ہمیں دکھائی دے رہا ہے، پاکستان کے لوگ اندھے نہیں ہیں، لوگ اسلام آباد پہنچیں گے۔ عمران خان کو جب عدالت میں پیش کیا جائے گا تو اب مجھے ایسا لگتا ہے کہ عمران خان کی ویڈیو لنک کے ذریعے پیشی ہوگی۔ میری بات یاد رکھیے گا، عمران خان کی ویڈیو لنک کے ذریعے پیشی اس سے پہلے نہیں ہونے دی جا رہی تھی۔ تمام ججز ضد کرتے تھے نہیں ہم نے عمران خان کو دیکھنا ہے، اسے لے کر آؤ، زخمی ہے زخمی لے کر آؤ، ایمبولینس میں آتا ہے ایمبولینس میں ڈال کے لاؤ، ویل چیئر پہ آتا ہے ویل چیئر پہ ڈال کے لاؤ، اس کی جان کو خطرہ ہے کوئی فرق نہیں پڑتا، سب نے مرنا، لے کر آؤ۔ ججز بلاتے تھے نا بار بار، اب نہیں بلائیں گے۔ اب صرف ایک لیٹر اگر گورنمنٹ لکھ کے دے گی نا کہ جی ہم نہیں لا سکتے، باہر 10 لاکھ لوگ کھڑے ہیں یا 5 لاکھ لوگ کھڑے ہیں، یا ہم نہیں لا سکتے، سیکورٹی کا ایشو ہے، تو جج صاحب فوراً کہہ دیں گے ٹھیک ہے آپ ویڈیو لنک کے اوپر عمران خان کی پیشی کروا دیں۔ اب آپ دیکھیے گا نظام اپنے آپ کو ننگا کرے گا۔ لیکن اگر لوگوں کو جلد انصاف چاہیے تو انہیں انصاف کے لیے باہر نکلنا پڑے گا، ایسے گھر بیٹھے انہیں انصاف نہیں ملے گا۔